बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। मौजूद नाज़रीन इकराम, आज हमारा अल्लाह के फजल व करम से सिलसिला दुरूस रमज़ान का ये 8वां दर्स है। रमज़ान शरीफ में तक़वा के हवाले से बड़ी गुफ्तगू होती है और हमने बहुत सारी गुफ्तगू सुनते भी हैं। कुरान पाक के अंदर अल्लाह ताला ने रोज़े की जो गर्ज़ गायत बयान फरमाई वो यही है कि लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस भी है कि आपने इरशाद फरमाया कि अस्सियाम जुन्ना, रोज़ा गुनाहों से इस तरह इंसान को बचाता है जिस तरह पुराने दौर में दुश्मन के मुकाबले में जब जाते थे तो एक ढाल होती थी, लोहे का टुकड़ा होता था जो दुश्मन की तलवार से बचाता था या नेज़े से बचाता था। इसी तरह रोज़ा इंसान को गुनाहों से बचाता है। रोज़ा जो है वो शहवात को ख़त्म कर देता है। और अजीज़ों, अगर आप रोज़े से पूरा पूरा फ़ायदा उठाना चाहते हैं और यकीनन आप चाहते हैं तो फिर ये है कि रोज़ा सिर्फ़ इस बात का नाम नहीं है कि हम खाने पीने से रुक जाएं, बल्कि याद रखिए तक़वा जो है वो रोज़े का असल वग़र्ज़ व गायत और असल मकसूद है। कुरान पाक के अंदर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मख़रजा, कि जो तक़वा अख्तियार करता है, अल्लाह से डर जाता है, यजअल लहू मख़रजा, अल्लाह ताला उसके लिए आसानियाँ पैदा फरमा देते हैं, उसके लिए रास्ते, ऐसे रास्ते व यरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब, वहाँ से अल्लाह ताला उसको रिज़्क़ अता फरमाते हैं जहाँ उसके वहम गमान के अंदर भी नहीं होता है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा एक मरतबा मदीना शरीफ से बाहर अपने साथियों के साथ सैर व तफरीह के लिए गए हुए थे। गर्मी का मौसम था। एक दरख्त के नीचे उन्होंने अपना दस्तरखान बिछाया, वहाँ पे बैठे हुए थे। खाना जब लग गया तो अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा दूर से उनको एक गुडरिया भेड़ें चराता हुआ एक रायुल गनम नज़र आया। तो कहने लगे कि भाई इसको भी बुलाया जाए, ये भी आए हमारे साथ खाना खाए। जब वो करीब आया तो कहने लगे हलुम्मा या रायुल गनम, कि भाई आओ हमारे पास आओ, दस्तरखान लगा हुआ है, हमारे साथ खाना खाओ। तो उसने जवाब में कहा, उसने कहा कि जनाब मैंने रोज़ा रखा हुआ है। अब्दुल्ला बिन उमर कहने लगे कि इस शिद्दत की गर्मी और रमज़ान का महीना भी नहीं है, तूने रोज़ा रखा हुआ है और पहाड़ों के दरमियान वादियों के अंदर शदीद जहाँ पे गर्मी पड़ रही है। तो उसने उसके जवाब में कहा जी बात यह है हज़रत, मैं उस दिन के लिए अपने आप को तैयार कर रहा हूँ जिस दिन मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी। तो हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा उनके दिल में ख्याल आया, कहने लगे कि ऐसा करते हैं कि इसका ज़रा इम्तिहान लेते हैं, इसके तक़वा को देखते हैं कि ये किस मुकाम पे खड़ा है। कहने लगे ऐसा करो, एक बकरी मुझे बेच दो। उसने कहा हजूर मैं इन बकरियों का मालिक नहीं हूँ, इन बकरियों का मालिक तो शहर के अंदर है, मदीने के अंदर है। कहने लगे बात यह है कि भाई उसको क्या पता चलना है, ऐसा करो बकरी बेच दो, हम तुम्हें पैसे भी देंगे और तुम्हें गोश्त भी देंगे। तो उसने फिर कहा, उसने कहा कि हजूर इन बकरियों का मालिक मैं नहीं हूँ। कहने लगे ऐसा करना कि अपने मालिक को जाके कहना कि एक भेड़िया आया था, उसने एक बकरी को खा गया, उसने क्या कह देना है। तो जब उसने ये बात सुनी तो उसके जवाब में उसने आसमान की तरफ अपनी उंगली का इशारा करते हुए कहा यानी बिल्कुल जिसको कहते हैं ना तज़हीकाना अंदाज में, बड़ा आया है मुझको ये कहने के लिए कि बकरी बेच दो। कहने लगा कि अगर मैं आपको बकरी बेच दूं फ़अैन अल्लाह फ़अैन अल्लाह। उसने कहा फिर अल्लाह कहाँ है, अल्लाह तो देख रहा है, कोई और नहीं देख रहा है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, वो गुडरिया तो चला गया वहां से, बकरियां चराने वाला तो वहां से चला गया। वो बार बार अपनी उंगली को उठा के रोते जाते थे और कहते थे कि ऐन अल्लाह ऐन अल्लाह। वो यरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब, और अल्लाह वहां से रिज़्क़ देता है जहां उसके वहम गुमान के अंदर में नहीं होता है। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने घर में आते हैं, आके उस गुडरिया के मालिक को तलाश करते हैं और उसको खरीद के उसको आज़ाद कर देते हैं। वो बकरियां खरीद के उसको हदिया दे देते हैं।
تو میرے عزیزو تقوی جو ہے اس کے بے شمار فائدے ہیں، بے شمار اس کے اچھے انجام ہیں۔ تقوی کی اہمیت کے پیش نظر 155 آیات کے اندر کم و بیش یہ کلمہ، یہ تقوی کا لفظ آیا ہے، اور تقوی اس کے بارے میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی مشہور تشریح ہے کہ ان سے کسی شخص نے پوچھا، اس نے کہا کہ تقوی سے کیا مراد ہے؟ تو کہنے لگے کہ کبھی تمہارا گزر کسی کانٹوں بھرے جنگل میں سے ہوا ہے؟ تو سوال کرنے والے سے پوچھنے لگے کہ بتاؤ تم پھر کیا کرو گے؟ تو کہنے لگا کہ میں راستے کو تبدیل کر لوں گا، یا میں اپنے آپ کو سمٹ سپٹا کے وہاں سے چلا جاؤں گا۔ تو انہوں نے کہا اسی کا نام تقوی ہے کہ آدمی سمٹ سمٹا کر گناہوں سے بچ بچا کے اپنی زندگی کو گزارے۔ میرے عزیزو، اس معاشرے کے اندر بے پناہ ہمارے لیے مسائل ہیں، اور ہمیں اس معاشرے کے اندر رہتے ہوئے بے شمار مسائل سے واسطہ پڑتا ہے، اور ایک مسلمان، ایک متقی شخص وہ یہ ہے کہ بچ بچا کے، وہی بات جو کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، جو اللہ سے خوف رکھتا ہے، اللہ کا ڈر رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ جو ہیں پھر اس کے لیے آسانیاں پیدا فرما دیتے ہیں، اس کے لیے راستے جو ہیں وہ بن جاتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دفعہ قبرستان میں داخل ہوئے تو اہل قبور کو مخاطب ہو کے کہنے لگے یا اہل القبور ما الخبر عندکم، کہنے لگے قبر والوں کہ یہ بتاؤ کہ تمہارے ہاں کیا خبر ہے، کس حال میں ہو؟ کہنے لگے ان الخبر عندنا ان اموالکم قد قسمت، کہنے لگے ہمارے پاس خبر پتہ کیا ہے کہ تمہارے جو مال تھے ان کو تقسیم کر دیا گیا، تمہارے جو گھر تھے ان کے اندر اور لوگ رہنا شروع ہو گئے، تمہاری بیویوں نے اور شادیاں کر لیں، اور ثم بکا، پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ رو پڑے اور کہنے لگے کہ اگر ان کو واللہ لو استطاعوا ان یجیبوا، اگر ان کو موقع ملے اور اگر ان کو جواب دینے کی طاقت ہو، لقالوا انا وجدنا ان خیر الزاد التقوی، کہنے لگے کہ اللہ کی قسم ان کا جواب یہ ہو کہ بہترین جو زاد راہ ہے وہ تقوی ہے۔ تو میرے عزیزو، میں آپ سے اور اپنے آپ سے بھی یہ بات کہوں گا کہ سب سے جو بہترین زاد راہ ہے ہمارا وہ تقوی ہے۔ رمضان شریف کے مہینے کے اندر اپنے آپ کو متقی بنائیں، اللہ کا خوف، اللہ کا ڈر جو ہے وہ اپنے اندر پیدا کریں۔ اللہ تعالیٰ اس بات کی مجھے بھی توفیق عطا فرمائے، آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے، اور یاد رکھیے کبھی کبھار ایسا کریں، اپنے کمرے میں علیحدہ بیٹھ کر روئیں، 2 نفل ادا کریں، کوئی دیکھ نہیں رہا ہے آپ کو۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا غلام تھا جس کا نام مزاحم تھا، کالے رنگ کا، بہت اونچا، بڑا جوان کبھی۔ تو عمر بن عبدالعزیز اسے کہنے لگے مزاحم تم میرے وزیر بن جاؤ۔ اس نے کہا حضرت میں ایک مولا، میں ایک غلام، میں آپ کا وزیر کیسے بن جاؤں گا؟ میرے اندر آپ نے کیا خوبی دیکھی ہے؟ کہنے لگے کہ میں نے تم کو دیکھا تھا کہ تم ایک دن پہاڑوں کے اندر ایک ایسی جگہ پہ جہاں پہ تمہیں کوئی دیکھنے والا نہیں تھا، تم نفل ادا کر رہے تھے۔ تو میرے عزیزو، کوشش کریں اس رمضان کے مہینے میں کثرت کے ساتھ اللہ کے خوف، اللہ کا ڈر اپنے اندر پیدا کریں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔